नाम बताएं कि बिस्मिल्लाह करें। 2 मिनट बिस्मिल्लाह में पूछा नहीं जी हाँ। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सहाफ़ी हज़रात, ख़वातीन व हज़रात, हम आपके मशकूर हैं कि आप इतनी बड़ी तादाद में यहाँ आए हैं। मुल्क जिस अंदाज़ में चलाया जा रहा है, जिस अंदाज़ में इंतखाबात हुए 24 के, और जिस अंदाज़ में वर्दीपोश लोगों ने अवामी मैंडेट को रोंदा, सबसे पॉपुलर लीडर उसकी पार्टी को उसका इंतखाबी निशान छीन के और दूसरे ड्रामे मरामे करके जो निज़ाम बनाया, आप उसके गवाह हैं। ये निज़ाम, हम पाकिस्तान के वो लोग हैं जो चाहते हैं कि 70-78 साल या 75 साल से पाकिस्तान की जमहूरी क़ुव्वतों को यकजा करने, पाकिस्तान को एक बेहतरीन जमहूरी फेडरेशन बनाने, उसका वाहिद रास्ता यही है कि पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा हो। जो पार्टी जीते वो हुक्मरानी करे, जो हारे वो अपोजिशन इन द वेटिंग इंतज़ार करे, दोनों एक दूसरे का एहतराम करें ताकि पाकिस्तान फले फूले। बदकिस्मती से पाकिस्तान को पता नहीं क्या नज़र बद लग रही है। तीन दहाइयाँ लोग कह रहे हैं कि यहाँ सियासी लोग यूँ हैं और सियासी लोग यूँ हैं। 3 दहाइयों में फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान ने 10 साल, ज़िया-उल हक साहब मरहूम ने 11 साल, मुशर्रफ साहब ने बग़ैर शिरकत गैर 10 साल। क्या उन्होंने किया, इस मुल्क को क्या मिला? ये मुल्क जो आबादी की तरफ जा रहा था, जहाँ एक पाकिस्तानी कौम बनने की तरफ जा रही थी, हमें ये तस्लीम करना होगा, फ़ौजियों को भी, जजिस को भी, हम सियासियों को भी, कि हम 75 साल में इसमें बुरी तरह नाकाम हुए हैं कि हम एक पाकिस्तानी कौम बना सकें। हमने नफ़रतों को हवा दी। नफ़रतों के नतीजे में जिन सियासी लोगों के से ये ख़तरा होता है कि ये आवाम की नुमाइंदगी करते हैं, उनको या फांसी चढ़ाया जाता है या जेलों में ठोस दिया जाता है या फलाना किया जाता है। आजकल ये तमहीद इसलिए बांधनी पड़ी, हम वो लोग हैं कि हम मुखालिफ की भी माँ बेंचों का एहतराम करते हैं। मैं इंतहाई ज़िम्मेवारी से कहता हूँ, तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तरफ से, जिसकी ये सारी पार्टियाँ बशमूल ये सबसे बड़ी पार्टी पाकिस्तान की पॉपुलर पार्टी इमरान खान उसका हिस्सा है, अलामा साहब हैं। हम अपने कारकुनों से कहते हैं, अपने ज़िम्मेदारों से कहते हैं कि जो आदमी बदतरीन मुखालिफ की माँ बहन बेटी के मुतालिक कुछ लिखेगा, हम उसे वो नहीं करते। इट डज़न्ट बिलोंग टू अस। गाली गलौज की सियासत ने इस मुल्क को बर्बादी की उस पर, एंड वी एक्सपेक्ट द सेम थिंग फ्रॉम द अदर पार्टीज़। आए पाकिस्तान को चलाएं, आए पाकिस्तान को बचाएं। बचाने का रास्ता यही है कि ताकत का सरचश्मा पार्लियामेंट होगी, यहाँ अदलिया आज़ाद होगी अपने फ्रेम में, प्रेस आज़ाद होगा, फीका मिका कुछ नहीं होगा। अफवाज पाकिस्तान, खुदा उनको पाकिस्तान दुनिया की बेहतरीन अफवाज बनाए, उन्हें भी आइन के दायरे में लेकर चलना होगा। पाकिस्तान फैलेगा भी, फूलेगा भी। इन हालात में जबकि पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में आग लगी हुई है, रोज़ाना 80 से ज़्यादा 90 से ज़्यादा इंसान गोलियों से मरते हैं, पुलिस की शक्ल में, रेंजर की शक्ल में, सिपाहियों की शक्ल में, आवाम की शक्ल में। इन हालात में उम्मीद की एक किरण चल पड़ी थी, एक उम्मीद पैदा हो गई थी। बाबा हम ये सोच रहे कि देर आए दुरुस्त आयत। पाकिस्तान की अदालत आलिया ने ऐलान किया, इमरान खान के मुतालिक कोई अफवाहें थी, सेहत उनकी अच्छी नहीं है, ब्लड प्रेशर बढ़ गया है, आँख की वो नहीं है। उन्होंने ऐलान किया कि इमरान खान को शिफा अस्पताल शिफ्ट किया जाए। तहरीक इंसाफ ने कॉपरेशन के लिए, इस मुस्बत बात को आगे बढ़ाने के लिए
تحریک انصاف نے تمام پاکستان میں اعلان کیا کہ اس دن شفا کے گرد کوئی انسان نہیں آئے گا، کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی، کوئی مرد آباد زندہ باد نہیں ہوگا، کوئی جلوس جلسے نہیں ہوں گے۔ ان سب کے باوجود رات کے اندھیرے میں پتہ نہیں کون سی وہ بلائیں ہیں، بلیک شیپس ہر ادارے میں ہوتی ہیں۔ بعض بلیک شیپس نہیں چاہتی کہ پاکستان جمہور کے راستے پہ چل پڑے۔ کیا ہوتا؟ عمران خان اگر ایک ہفتہ پڑا رہے جیل کی کوٹری کے بجائے بیڈ نمبر فلانے پہ ایک ہفتہ پڑا رہتا، ڈاکٹر اسے دیکھتے، کون سا آسمان گر جاتا۔ رات کے اندھیرے میں سن رہا تھا الفاظ آئے کہ عمران خان کو پہنچا دیا گیا، میں بڑا خوش ہوا، بچی کے پہنچا دیا گیا ہے، وہ شفا میں رہیں گے 1 یا 2 دن۔ صبح کو پتہ چلا کہ سب کچھ بربادی کی طرف جا رہا ہے۔ ان حالات میں ایسے موقعوں کو ضائع کرنا اس ملک سے غداری کے مترادف ہے۔ پاکستان کوئی جانے یا نہ جانے، پاکستان کی سب سے پاپولر پارٹی عمران خان کی ہے، اور عمران خان اس وقت، ہمیں بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، ضمیر کا قیدی ہے۔ وہ اپنے اصولوں پہ ڈٹا ہوا ہے، اور یہی ایک انسان کی خوبیاں ہوتی ہیں۔ اس کو توڑنے کے لیے انتہائی کوششیں ہوئی، چونکہ وہ آدمی نہیں ٹوٹا۔ اب پتہ نہیں اس کو آئسولیشن میں، میری جو باتیں میری شنید کی ہے، شاید وہ ٹھیک نہ ہو، شاید وہ مکمل وہ نہ ہو، شنید میں آیا ہے کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ میرے ساتھ مرسی جیسا سلوک کیا جا رہا ہے، مجھے آئسولیشن میں رکھ کر، انسانوں سے دور رکھ کر ایذا پہنچائی جا رہی ہے، میں تکلیف دی جا رہی ہے۔ اس بارے میں ہم آئے ہیں کہ آپ سے بات کریں۔ نہ میں کسی سے مخاصمت ہے، نہ میں کسی فوجی سے، نہ کسی شہباز شریف سے، نہ کسی نواز شریف سے۔ ہمیں اگر مخاصمت ہے ان قوتوں سے ہے جو پاکستان میں آئین کی بالادستی تسلیم نہیں کرتے، جو یہاں ایک آزاد عدلیہ تسلیم نہیں کرتے، جو یہاں غریب کے روٹی پانی کا بندوبست نہیں کرتے۔ ہم ان کے خلاف ہیں۔ گالیاں ہم نہیں دیں گے، پتھر نہیں اٹھائیں گے، ہم زیادہ سے زیادہ یہی کر سکتے ہیں، جلوس نکالیں گے، جلسے کریں گے۔ اس بارے میں ہم آئے ہیں۔ کل کا جو واقعہ ہوا ہے، تاریخ انصاف کے سارے بڑے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپ سے تفصیل سے بات کریں گے۔ ہم تحریک تحفظ آئین پاکستان، علامہ راجہ صاحب، میں اور ہماری ساری پارٹیاں 100% ان کے ساتھ ہیں۔ ہم ایک پیج پہ ہیں، اور خوشی کی بات یہ ہے کہ کل سے ایک نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ متحدہ اپوزیشن بنائی جائے۔ اس کے لیے ہم لگے ہوئے ہیں، خدا نظر بد سے بچائے۔ آپ بھی کوئی وہ انگاروں پہ وہ ڈالیں، وہ فلانی بولتے ہیں، تاکہ نظر بد سے بچے، اور اس بلا سے پاکستان کے فوجیوں کی بھی جان چھڑائیں، عوام کی بھی جان چھڑائیں، ایک جمہوری پاکستان کی تشکیل پہ آگے بڑھیں۔ گاڈ بلیس یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ محمود خان صاحب چکزئی نے یہ جو کہا ہے، میں اس کی تائید کرتا ہوں۔ دیکھیں، جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا، گزشتہ تقریباً کئی سالوں سے پاکستان کے عوام اذیت کی زندگی گزار رہے تھے، تکلیف میں تھے، ناانصافی دیکھ کر۔ جب ان کا مینڈیٹ لوٹا گیا، تکلیف میں تھے۔ ان کی پارٹی کا جو انتخابی نشان ہے چھینا گیا، تکلیف میں تھے۔ جب ان کی اسپیشل سیٹس چھینی گئی، تکلیف میں تھے، اذیت میں تھے۔ پاکستان کے اندر ایسی آئینی ترامیم کی گئیں جنہوں نے عدلیہ کا استقلال ختم کر دیا، پارلیمنٹ کو بھی بے معنی کر دیا۔ لوگ اذیت اور تکلیف میں تھے، مہنگائی سے تکلیف میں تھے، مشکلات میں، ناامنی سے تکلیف میں ہیں۔ جب یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تو ایک امید کی کرن دکھائی دی کہ ہم ریکنسیلیشن کی طرف جا سکتے ہیں۔ خان صاحب جب شفا اسپتال میں آ جائیں گے، ایک فری آزاد قسم کے ڈاکٹر ان کو دیکھیں گے، اور ان کی صحت کے بارے میں حقیقی پتہ چلے گا۔ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ سسٹم جھوٹ پر مبنی ہے۔ جھوٹوں کی گواہی خدا قبول نہیں کرتا، تو ہم کیسے قبول کریں گے؟ جب انسان جھوٹ بولتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، تو وہ فاسق و فاجر ہو جاتا ہے۔ اور قرآن کہتا ہے کہ فاسق و فاجر کی بات آنکھیں بند کر کے ہم نہیں سن سکتے اور اس پر یقین کر سکتے۔ یہ آپ نے جانتے ہیں کہ یہ مینڈیٹ لوٹ کے آئے ہیں، غصب کیا ہوا انہوں نے، ڈاکہ ڈالا ہوا انہوں نے، تو ہم ان کی بات پر یقین نہیں کر سکتے۔ سرکاری اسپتالوں کی صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ وہ کیسی رپورٹس تیار کرتے ہیں، پاکستان کے اندر موجود ہے۔ ابھی حالیہ کراچی کے اندر ایک کیس ہوا ہے، وہ بیچارہ مارا گیا، اب دوبارہ اس کا پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے، ڈاکٹر نے رپورٹ ہی کرا لکھی۔ پاکستان ایسا ہے۔ تو
عدلیہ نے सुप्रीम कोर्ट ने आला अदालत ने बेहतरीन फैसला किया कि इन्हें अशफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में ले जाया जाए। इनके दो जी शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में ले जाया जाए। उनकी हमशीरा जो डॉक्टर साहिबा है और उनके जो काबिल एतमाद डॉक्टर फैसल सुल्तान है वो भी बोर्ड का हिस्सा होंगे और इनका जो चेकअप हो जाएगा, इनकी लैब में टेस्ट हो जाएंगे और चीज़ें सामने आ जाएंगी। लेकिन लोगों के अंदर खुशी की लहर दौड़ गई कि चले हम एक बेहतरी की तरफ सफ़र शुरू कर रहे हैं दोबारा से। हमारे हुक्मरान पहले रिव्यू पिटिशन में चले गए, उसके बाद फिर जो उन्होंने किया कि किस तरह से उनको लेके आए, डॉक्टर फैसल सुल्तान को सीधा शिफा में ले गए और उनकी हमशीरा को पिम्स में ले आए, पता नहीं थे कहाँ लेके जा रहे हैं। और बिल्कुल सबुटाज किया गया है सुप्रीम कोर्ट के फैसले को भी। इनकी तारीख ऐसी है। ये वो लोग हैं जिन्होंने इसी सुप्रीम कोर्ट पर अटैक किया, उसकी तस्वीरें आपके सामने होंगी। मुझे याद है सुप्रीम कोर्ट पर अटैक किया इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पर। ये वाहिद जमात है जिसने बराह रास्त हमला किया और गुस्से अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर। आज उसी चीज़ की याद ताज़ा हो गई है कि आपका कानून पर, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर, अदलिया के फैसलों पर कोई एतमाद ही नहीं है। जो फैसले आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ आए आप उनको नहीं मानते, आप रिजेक्ट करते हैं। आपने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की है, ये ज़्यादती की है, जुल्म किया है। देखें कानून इतना और सुप्रीम कोर्ट इतना हमारी नज़रों में गिर जाए, वाकई ऐसे लोगों का दिमाग चेक होना चाहिए। ये कहीं ज़हनी मरीज़ तो नहीं है? किस तरह से जुर्रत करते हैं ये लोग, हैरानगी है वाकई। ये पाकिस्तान के अवाम को क्या मैसेज दे रहे हैं आप कि सुप्रीम कोर्ट को हम अपने जूते की नोक पर रखते हैं उसके फैसलों को। फिर हमसे कहते हो कि आप जाओ कोर्ट्स के अंदर जाओ और कोर्ट्स की बातें सुनो और कोर्ट्स की बातों पर अमल करो और कोर्ट से फैसला लो जाके। आप इसकी जनाब रट लगाए रखते हो कि जाओ कोर्ट में, जाओ कोर्ट में, जाओ कोर्ट में, और जब कोर्ट फैसला करती है आप इस पर अमल नहीं करते हो। मेरे ख्याल में ये जुल्म हुआ है, ज़्यादती हुई है पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के अवाम के साथ, पाकिस्तान के फ्यूचर के साथ, पाकिस्तान के कानून के साथ और पाकिस्तान की इस अदलिया के साथ जिसे लोग मायूस थे, जिसने एक अच्छा फैसला किया था। मुझे उम्मीद है कि खालिक के कायनात खुदा भी ऊपर है, अल्लाह से बड़ा कोई ताकतवर नहीं है। वो देखता है, समी है, देखता है, बसीर है, हमारी इशारा से ज़्यादा हमारे करीब है, सब कुछ जानता है, उससे कुछ छुप नहीं सकता है। खुदा का कानून भी प्रिवेल करता है, वो कभी भी किसी को माफ़ नहीं करता। इंशाअल्लाह ज़ालिमों का मुकद्दर हमें